बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल फ़ज्रि व लयालिन अश्र व क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन लहू सअतुन वलम युदही फ़ला यक़रबन्न मुसल्लाना औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जितने भी नाज़रीन और सामईन हैं, इन सब की खिदमत में मैं ज़ुल्हज्जा की महीने का जो पहला अशरा है, इसकी क़द्र कीमत अल्लाह के नज़दीक क्या है, उस पर थोड़ी बातें आप लोगों के सामने ज़िक्र करना चाहता हूँ। मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे दोस्तों, अल्लाह ने क़ुरान में कसम खाई है। एक सूरत शरीफ है सूरह फ़ज्र, उसमें कहते हैं अल्लाह वल फ़ज्र व लयालिन अश्र, फ़ज्र की कसम और 10 रातों की कसम। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि यहाँ जो कसम खाई जा रही है सुबह की और रातों की, खुसूसी तौर पर 10 रातों की, वो 10 रातें कोई और नहीं बल्कि वो ज़ुल्हज्जा के पहले अशरे की ही 10 रातें हैं। ज़ाहिर बात है मेरे भाइयों और मेरे दोस्तों और मेरी इज़्ज़त माँ बहनों कि जो आदमी जिसकी कसम खाता है उसके नज़दीक वो चीज़ बहुत ही अज़मत वाली होती है। जब अल्लाह ताला किसी चीज़ की कसम खा रहे हैं तो वो चीज़ अल्लाह के नज़दीक काबिल क़द्र और काबिल अज़मत है। तो अल्लाह ने कसम खाई कि मैं फ़ज्र की कसम खाता हूँ और मैं 10 रातों की कसम खाता हूँ। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वो 10 रातें ज़ुल्हज्जा ही की पहली 10 रातें हैं। इससे ये बात पता चलती है कि अशरे ज़ुल्हज्जा की पहली जो 10 दिन हैं ये बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मौके पर ज़िक्र फरमाया, हदीस पाक का मफ़हूम है, आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह को सारी ही नेकियां पसंद हैं, लेकिन अशरे ज़ुल्हज्जा के पहले अशरे में, पहले 10 दिनों में अल्लाह को नेकियां जितनी पसंद हैं वो दूसरे और दिनों में नेकियां करने के मुकाबले में ज़्यादा पसंद हैं। इसीलिए हम तमाम को इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हम इस अशरे में अल्लाह की खूब इबादत करें। अकाबरीन कुरान और हदीस की रोशनी में ये ज़िक्र करते हैं कि सारे साल में, इस्लामी साल में सबसे बेहतरीन अय्याम वो ज़ुल्हज्जा के पहले अशरे के हैं। आप इससे अंदाज़ा लगाइए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मकाम पर ज़िक्र फरमाया कि मेरे उम्मतियों सुनो, अगर कोई बंदा अल्लाह को राज़ी करने के लिए ज़ुल्हज्जा के पहले अशरे में 10 दिन होते हैं, तो 10वां दिन तो चूँकि ईद का होता है और ईद के दिन रोज़ा रखना हराम है, उसको छोड़कर बकिया बचे 9 दिन, तो इस अशरे में 9 दिन में से अगर कोई बंदा अल्लाह को राज़ी करने के लिए एक रोज़ा रखता है, परवरदिगार अपने फजल से उसको 1 साल तक रोज़ा रखने का सवाब अता फरमाते हैं। कितनी बड़ी फजीलत है। फिर आगे आपने ये भी इरशाद फरमाया कि जो आदमी इन रातों में, यानी ज़ुल्हज्जा के पहले अशरे की रातों में से किसी भी रात में अगर कोई बंदा एक रात जाग लेता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे शब कदर में जागने का सवाब अता फरमाते हैं। ये कितनी बड़ी फजीलत है। हम लोग रमज़ानुल मुबारक में शब कदर की फजीलत हासिल करने के लिए कई लोग इत्तिकाफ़ में बैठते हैं और ताक रातों में जागते हैं। यहाँ तो सॉलिड अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताया कि जो आदमी एक रात भी जाग लेगा इन 10 रातों में से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शब कदर में जागने का सवाब अता फरमाएंगे। अल्लाह हम सब को इसकी कदरदानी करने की तौफीक अता फरमाए। एक बात तो ये हुई। एक दूसरी बात ये है कि ज़ुल्हज्जा की 10वीं तारीख को खुसूसी तौर पर
اور اس کے بعد 10ویں تاریخ، 11ویں تاریخ اور 12ویں تاریخ، ان 3 دنوں میں ہم لوگ اللہ کے حضور میں نذرانہ قربانی کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی والے معاملے کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو قربانی کے ایام میں قربانی والا عمل دوسرے اور اعمال سے بہت زیادہ پسندیدہ ہے، لہٰذا آدمی کو خوشی کے ساتھ، نیک دلی کے ساتھ، للہیت کے ساتھ قربانی والا عمل کرنا چاہیے۔ قربانی والے عمل کے سلسلے میں 2-3 باتیں اور ضروری سن لیں۔ ایک تو یہ کہ جو آدمی قربانی کرنے کا ارادہ کرتا ہے، جو آدمی قربانی کرنے کا ارادہ کرتا ہے، وہ آدمی جیسے ہی ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے تب سے لے کر اپنی قربانی کرنے تک اپنے بال اور ناخن کو نہ کاٹے۔ یہ ایک سنت والا عمل ہے جو انشاءاللہ آج جمعہ ہے تو شاید کہ آج 29واں ذوالقعدہ ہے، تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ آج چاند نظر آ جائے، تو آج ہی سے، یا اگر کل چاند نظر آ جائے تو کل سے جو ہے اپنے بال اور ناخن، جو بھی قربانی کرنے والے ہیں وہ اپنے بال اور ناخن کو نہ کاٹیں۔ یہ ایک چیز ہوئی۔ ایک اور چیز سنیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس آدمی کو قربانی کرنے کی طاقت ہے، قربانی کر سکتا ہے، گنجائش ہے، سکت ہے، اس کے پاس قدرت ہے کہ وہ قربانی کر سکتا ہے، پھر بھی قربانی اگر نہیں کرتا، بخل کی وجہ سے، کنجوسی کی وجہ سے، یا پھر کسی اور وجہ سے اگر وہ قربانی نہیں کر سکتا ہے لیکن نہیں کر رہا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو آدمی قربانی کی سخت ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے، وہ عید کے دن وہ عیدگاہ کے قریب نہ آئے، فلا یقربن مصلانا، وہ ہمارے عیدگاہ کو نہ آئے۔ کتنی سخت وعید ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں جو مجھے سن رہے ہیں، آپ اس کو سمجھ لیں کہ جو آدمی بھی قربانی کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ قربانی والا عمل ضرور کرے۔ اس کی فضیلتیں بھی ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا کہ قربانی کیا ہے تو آپ نے فرمایا یہ تمہارے ابا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ہر بال کے بدلے قربانی کرنے والے کو نیکی ملتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک بھی ارشاد فرمایا کہ جو آدمی قربانی والا عمل کرتا ہے، تو جس کی قربانی کی جا رہی ہے، اس کی خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے یہاں مقبول ہو جاتا ہے، اور ایک روایت کے مطابق اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرتے ہیں۔ اس لیے اپنی قربانیوں کو خوش دلی کے ساتھ، طیب خاطر اور للہیت کے ساتھ ادا کریں۔ سنیں میرے بھائیوں اور بہنیں، یہ ہم جو قربانیوں والا عمل کرتے ہیں یہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے قربانی کے جانور کو نہیں دیکھتے کہ وہ کتنا موٹا تازہ ہے، کیسا ہے، اور یہ نہیں دیکھتے کہ کتنے ہزار کا ہے، بلکہ اللہ کہتے ہیں کہ میں تمہارے دلوں کے تقوی کو دیکھتا ہوں۔ اس لیے للہیت کے ساتھ، تقوی کے ساتھ، اللہ کو خوش کرنے کی نیت کے ساتھ ہم اپنے اس قربانی والے عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں ضرور اس کا ثواب اللہ تعالیٰ نصیب عطا فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ان مسائل کو آپ کے لوکل علماء کے ذریعے سے آپ مسائل کو معلوم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میرا فون نمبر بھی انشاءاللہ آپ کو اس میں اسکرین میں آئے گا۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس عشر ذی الحجہ میں اللہ کی خوب عبادت کر کے اسے راضی کرنے کی اور قربانی والے عمل کو کر اللہ کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔